रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक नमाज ईद के बारे में है। ईद दीन के क्या अहकामात हैं, नमाज ईदुल फ़ितर और ईदुल ज़ुहा कैसे अदा की जाती है, तमाम तरीक़ाकार वाज़े अल्फाज में मैं समझाने की कोशिश करूँगी। अल्लाह ताला दीनी इस्लाह फरमाए, अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफ़ीक़ अता फरमाए। नमाज ईद दीन के अहकामात में से और सुन्नतों में से सबसे बेहतरीन और सबसे अहम काम ये है कि सबसे पहले गुस्ल किया जाए, मिसवाक करना सुन्नत है। इसके बाद नए कपड़े पहनना सुन्नत है। अगर नए कपड़े नहीं तो कोई भी मौजूदा ड्रेस जो अच्छी हालत में हो, जो सबसे बेहतरीन आपको नज़र आता हो, उसका पहनना सुन्नत है। खुशबू लगाना सुन्नत है। ईदगाह पैदल जाना सुन्नत है। जहाँ पे आप नमाज ईद दीन के लिए जा रहे हैं वहाँ पैदल जाना सुन्नत है। रास्ता बदलना सुन्नत है, यानी एक रास्ते से जाना और दूसरे से वापस आना सुन्नत है। ईद की नमाज से पहले घर में या ईदगाह में कोई भी नफल नमाज नहीं पढ़ी जा सकती। मतलब अगर ईद की नमाज के लिए जा रहे हैं तो पहले कोई नफल नमाज नहीं पढ़ सकते, और नमाज ईद दीन के बाद, ईद की नमाज के बाद ईदगाह में नफल नमाज नहीं पढ़ी जा सकती। घर में आकर नफल नमाज पढ़ी जा सकती है, ईदगाह में आप नफल नमाज अदा नहीं कर सकते नमाज ईद दीन के अलावा, क्योंकि ये खुद नफल नमाज है और ये वाजिब है। नमाज ईदुल फ़ितर से पहले मीठी चीज़ खाना सुन्नत है, हवा वो एक खजूर का टुकड़ा ही क्यों ना हो। सदका फ़ितर ईद की नमाज से पहले पहले अदा करना सुन्नत है। अगर ईदुल फ़ितर है तो इन तमाम कामों का, इन तमाम अमूर का, सुन्नतों का खास ख्याल करें। ईदुल ज़ुहा है तो नमाज के बाद जहाँ तक मुमकिन हो सके जल्द अज जल्द कुर्बानी करना बेहतर है। ईदुल फ़ितर और ईदुल ज़ुहा का एक ही तरीक़ाकार है। ईद की नमाज खुतबा से पहले पढ़ी जाती है। जुमा की नमाज खुतबा के बाद में पढ़ी जाती है। पहले खुतबा दिया जाता है, फिर नमाज होती है। और ईद की नमाज पहले नमाज पढ़ी जाती है, फिर खुतबा दिया जाता है, खुतबा बाद में सुना जाता है। ईद की नमाज बाजमात पढ़ना लाजिम है, लेकिन अगर कोई शरई उज़र हो, अगर कोई मुमकिन ना हो सके कि बाजमात नमाज पढ़ सकें, जैसा कि आजकल के हालात हैं, लॉकडाउन में हम लोग घरों में नमाज अदा करेंगे, तो घरों में नमाज अदा करने का बेहतरीन तरीका ये है कि घर के तमाम अफराद मिलकर बाजमात नमाज अदा करें। ईद की नमाज 2 रकत वाजिब है, जिसमें 6 ज़ायद तकबीरें कही जाती हैं। 3 तकबीरें पहली रकत में सना के बाद और किरात से पहले। सना के बाद यानी सुब्हानकल्लाहुम्मा के बाद, और किरात यानी तिलावत कुरान पाक जो सूरतें हम पढ़ते हैं उससे पहले 3 तकबीरें पढ़ेंगे, और दूसरी रकत में किरात के बाद, तिलावत के बाद में पढ़ी जाएंगी। तो तरीक़ाकार जान लेते हैं। सबसे पहले नियत करनी है। नियत इरादे का नाम है। ज़ुबान से कह लेना भी बेहतर है, ना कहा जाए तो आप वैसे भी डायरेक्टली भी आप अल्लाह अकबर कह सकते हैं, तकबीर तहरीमा कर सकते हैं आप। तो नियत कैसे करनी है? ज़ुबान से नियत करती हूँ, मैं नियत करती हूँ या नियत करता हूँ 2 रकत नमाज वाजिब ईदुल फ़ितर के, ज़ायद 6 तकबीरों के, पीछे इमाम के, रुह मेरा काबा शरीफ के, अल्लाहु अकबर। मैं नियत करती हूँ 2 रकत नमाज वाजिब ईदुल फ़ितर, ज़ायद 6 तकबीरों के, पीछे इमाम के, रुह मेरा काबा शरीफ के, अल्लाहु अकबर। और इमाम कैसे तकबीर करेगा? मैं नियत करता हूँ 2 रकत नमाज वाजिब ईदुल फ़ितर, ज़ायद 6 तकबीरों के, रुह मेरा काबा शरीफ, अल्लाहु अकबर। ये तो हो गई हमारी तकबीर। अब इसमें अल्लाहु अकबर कैसे करेंगे? अगर मर्द हैं तो वो कंधों तक दोनों हाथों को अगर मर्द हैं तो वो कानों तक दोनों हाथों को उठाएंगे, अगर औरत है तो कंधों तक हाथ उठाएंगे और साथ में पढ़ेंगे अल्लाहु अकबर।
یہ ہو گیا تکبیر تحریمہ۔ جیسے ہم عام نماز کے لیے طریقہ اختیار کرتے ہیں، نیت سے لے کر تکبیر تحریمہ تک سیم وہی ہے، نیت کرنی ہے، اللہ اکبر کہنا ہے، مرد ہے تو کانوں تک ہاتھ اٹھائے گا، عورت ہے تو کندھوں تک ہاتھ اٹھائے گی۔ اس کے بعد ہاتھوں کو باندھ لینا ہے، مرد ہے تو ہاتھوں کو اپنی ناف پہ باندھے گا، عورت ہے تو سینے پہ باندھے گی۔ اس کے بعد ثنا پڑھی جائے گی۔ ثنا کیسے پڑھنی ہے؟ آپ نے پوری سبحانک اللہم پڑھنی ہے اور اس کے بعد زائد 3 تکبیریں کہنی ہیں۔ جماعت کروانے والا بھی تکبیریں کہے گا اور مقتدی جو جماعت کے پیچھے پڑھ رہا ہے وہ بھی تکبیریں اپنی زبان سے ادا کرے گا۔ سب سے پہلے سبحانک اللہم پڑھ لیا، پھر تینوں تکبیریں کہیں۔ تینوں تکبیروں کا طریقہ کار کیا ہے کہ مقتدی جو ہوگا، جو پیچھے پڑھنے والا ہوگا، وہ تینوں تکبیریں اپنی زبان سے بھی ادا کرے گا۔ وہ امام کے پیچھے نہیں رہے گا کہ میں صرف سن لیتا ہوں، زبان سے ادا کرنا سنت ہے۔ ہر بار تکبیر کے لیے دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھائے جائیں گے، عورت ہے تو کندھوں تک، مرد ہے تو کانوں تک۔ ہر بار تکبیر کے لیے دونوں ہاتھ کانوں تک، کندھوں تک اٹھائے جائیں گے اور ہر تکبیر میں اتنا توقف ہوگا، اتنا وقفہ ہونا چاہیے کہ 3 بار سبحان اللہ کہنے کے برابر ہو۔ یاد رہے سبحان اللہ آپ نے زبان سے ادا نہیں کرنا، یہ میں جسٹ آپ کو اگزامپل دے رہی ہوں کہ اتنا وقفہ ہونا چاہیے جتنا وقفہ زبان سے 3 بار سبحان اللہ کہنے کا ہوتا ہے۔ مطلب فوری اور جلدی تکبیریں نہیں کہنی۔ ان تینوں تکبیروں میں اتنا وقفہ ہونا چاہیے جتنا ہم زبان سے 3 بار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہتے ہیں۔ پہلی 2 تکبیروں میں ہاتھ چھوڑ دیے جائیں گے، لیکن تیسری تکبیر میں ہاتھ دوبارہ ہم نے باندھ لینے ہیں اور پھر جماعت کروانے والا یعنی امام آگے سے قرآن پاک کی تلاوت کرے گا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر سورۃ فاتحہ پڑھے گا اور کوئی سی بھی سورت پڑھے گا، اور مقتدی جو ہوگا وہ صرف اسے سنے گا۔ مقتدی سنے گا، امام پڑھے گا۔ پیچھے کھڑے جو ہوں گے گھر والے وہ خاموشی سے سنیں گے، پھر رکوع ہوگا، سجدہ ہوگا۔ جیسے ہی دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے تو پہلے سورتیں پڑھی جائیں گی، پھر تکبیریں ہوں گی۔ یہ فرق ہے پہلی رکعت میں اور دوسری میں۔ پہلی میں تو ہم نے پہلے تکبیریں کہیں، اس کے بعد ہم نے قرات کی، لیکن دوسری رکعت میں کیا ہوگا؟ کھڑے ہوتے ہی ہم سورتیں پڑھیں گے، پھر بعد میں تکبیریں کہیں گے۔ مطلب کھڑے ہوتے ہی سورۃ فاتحہ پڑھی اور ساتھ کوئی سورت پڑھی، لیکن جو پیچھے سننے والے ہوں گے، مقتدی ہوں گے، جو باجماعت پڑھ رہے ہوں گے، گھر والے باقی کے تمام وہ صرف سنیں گے۔ قرات صرف سنی جائے گی اور تکبیریں ساتھ میں پڑھی جائیں گی۔ اس کے بعد 3 تکبیریں امام اور مقتدی سب کہیں گے اور باقی نماز اسی طرح پوری ہو جائے گی۔ یہ تو تھا نماز عید الفطر اور نماز عید الاضحیٰ کا طریقہ۔ نماز عید الفطر اور عید الاضحیٰ خاص مردوں پر واجب ہے، لیکن اس کا چھوڑنا گناہ ہے، لیکن بلا عذر نہیں۔ مطلب اگر کوئی عذر ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی تکلیف ہے، بیماری ہے یا لیٹ ہو چکے ہیں یا کچھ بھی ہے، بلا عذر چھوڑنا گناہ ہے، اور کسی عذر کی وجہ سے، کسی پریشانی کی وجہ سے، کسی بھی مجبوری کے تحت اس کا چھوڑنا گناہ نہیں ہے۔ اس کے بعد اگر ممکن ہو سکے تو جو باجماعت نماز الدین کے لیے گئے ہیں، جو باجماعت نماز پڑھ رہے ہیں، ان کا خطبہ سننا سنت ہے، لیکن مجبوری کے تحت جیسا کہ آج کل کے حالات ہیں، خطبہ نہ بھی سنیں تو حرج نہیں۔ اللہ تعالیٰ دین کے معاملات میں ہم سب کی اصلاح کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو صحیح معنوں میں دین کو سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میری طرف سے میرے تمام سننے والوں کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے عید مبارک۔